बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुज़रत फ़ातिमा में वेलकम। फ्रेंड, यहाँ पर मुअत्तर से जो भी हुआ, अनबॉक्सिंग की, गिफ्ट दिखाए गए और उसके साथ साथ अनबॉक्सिंग हो गई एनवलप्स की, और वो ही हो गया बड़ा, कहते हैं ना, क्या कहते हैं उसको, बहुत बड़ा जो है भंड। अब यहाँ पर लोगों ने उस पर डिस्कशन किया। अच्छा, सिर्फ ये नहीं कहती कि डिस्कशन करने वालों ने किया, बल्कि नीचे कमेंट बॉक्स में भी बहुत सारे कमेंट्स आए। अब होता क्या है, जब इंसान से ऐसा कुछ एक्ट हो जाता है तो उसके बाद जो है लोग समझ नहीं पाते बहुत टाइम तक कि यार ये हुआ क्यों है। यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने कहा कि मुअत्तर ने बदला ले लिया अंबर से या गुड़िया से, या मुअत्तर ने नीच बना दिया, लो कर दिया एकदम मोमिन की सास को, या मुअत्तर और उसकी अम्मी ने जो है कुकिंग विद शबाना के जो रिलेटिव हैं या फ्रेंड्स हैं उनको डिग्रेड कर दिया। तो लोगों ने कहा कि यार अब क्या होगा, कैसे निभाई जाएगी दोस्ती, कैसे आगे रिलेशनशिप चलेगा, और मोमिन की शादी है, मुंतहा की शादी है, फिर मुअत्तर का अपना जो है वो भी एक ससुराल काफ़ी है और मिलना जुलना है, तो कैसे ये सेटलमेंट होगी, और मुअत्तर ने ऐसा किया क्यों। देखिए, यहाँ पर अगर व्यूज़ की बात आती है तो लोग बहुत बातें बनाएंगे, पता नहीं कहाँ से कहाँ चले जाएंगे और वो एक दूसरे कंट्री में पहुँचा देंगे, मतलब कहते हैं ना मशरिक़ से मगरिब तक वो ट्रांसफ़र कर देंगे इस बात को और चेंज कर देंगे। होता है कि वो थर्ड से फोर्थ बंदे तक जब वो बात जाती है, डिस्कस होते होते वो टोटल चेंज हो जाती है। अब मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर ओवरऑल अगर हम देखते हैं कि किसी से ऐसा ब्लंडर हुआ है, किसी से ऐसी मिस्टेक हुई है, या किसी से ऐसा एक एक्ट हुआ है, तो वो उसने जो है इंटेंशनली किया है, उसने जो है दुश्मनी की है, उसने बदला लिया है, या उसने किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाया है। क्या ऐसा है, या कहीं ऐसा तो नहीं कि हम उस एक्ट को देख के और उससे सडनली नेगेटिव हो रहे हैं और उस वजह से हम एक गलत इंसान को गलत इल्ज़ाम में सफ़र तो नहीं कर रहे। कहीं ये चीज़ें भी देखनी है, क्योंकि जहाँ एनालिसिस करना है, जहाँ तज्ज़िया है, वहाँ हमें अल्लाह से ये भी डरना चाहिए कि कहीं हम किसी पे गलत बहतान ना लगा दें, क्योंकि अल्लाह ताला ने भी इस चीज़ को मना किया है। तो यहाँ पर मैंने जो ये व्लॉग बनाया है, ये बटरिंग का चक्कर नहीं है, वो इसलिए है कि जो मैंने बाद में रियलाइज़ किया कि यार मुअत्तर की ओवरऑल पर्सनालिटी और मुअत्तर को जिस तरीके से मैंने इसका काफ़ी सारे पुराने व्लॉग देखे जो मैंने नहीं देखे थे, तो मैंने ये जज किया कि बल्कि जो मैंने जज किया जो मैंने फ़ील किया वो ये कि मुअत्तर की जो पर्सनालिटी है वो एक सीधी सादी लड़की की है, और फिर आप इसके जो माँ बाप हैं वो दोनों ही सीधे साधे हैं, कोई चालाकी नहीं है, काफ़ी सिंपल से हैं। अच्छा, अब मुअत्तर के जो भाई हैं वो भी बहुत कम एज के हैं, मोमिन जिसकी शादी हो रही है वो भी छोटा ही है, फिर मुअत्तर की बहन, ये ओवरऑल फैमिली काफ़ी सिंपल सी है और सीधे साधे हैं। अच्छा, अब यहाँ पर इसका पहला मैं आपको प्रूफ दूँ कि मुअत्तर ने जो है अभी अपने भाई का कमरा दिखाया, उससे पहले वहाँ सिर्फ छत थी और जो कि ना उधर पेंट हुआ है ना प्लास्टर हुआ है, और ज़ाहिर है हमारी भी छतें ऐसे ही हैं, हम लोग जैसे कि मिडिल क्लास हैं आजकल, आपको पता है कितनी महंगाई है। इंसान जब घर बना लेता है तो दीवारों पर प्लास्टर और पेंट, बाहर की जो दीवारें होती हैं, इंसान सोचता है चलो यार बाद में करवा लेंगे, लेकिन उसको बहुत सारे लोग व्लॉगिंग में नहीं लाते, अपना स्टेटस शो करते हैं और अपनी एक अपना ग्रेडिंग दिखाते हैं, मगर मुअत्तर ने ऐसा यहाँ पे कुछ भी नहीं किया। एंट्रेंस से लेके छत से लेकर जो कमरा उनका अच्छा बना है, फिर उनकी दीवारें, सब कुछ उसने शो ऑफ कर दिया। तो यहाँ पर हुआ क्या, मुअत्तर जब गिफ्ट जो है अनबॉक्स कर रही थी, उधर मुअत्तर की अम्मी, मुअत्तर की पुप्पो, वो रैली में बहुत एक्साइटेड थे और वो खुश होकर हर चीज़ दिखा रहे थे। अब जब सारे एनवलप खुल गए और वो बड़े रिलैक्स मैनर में बैठे हुए थे, ठीक है, वहाँ उनके एटीट्यूड से या उनके बात करने से या उनके फेशियल एक्सप्रेशन से कहीं ये नहीं लग रहा था कि यार इनको कोई जो है बात, इनको तंजिया ये कर रही है या इनके दिल में कोई बात है। और देखें, कोई भी माँ है वो इतनी बेवकूफ़ नहीं है कि जिस घर में उसकी बेटी है और दूसरी बेटी भी जा रही है, वो उनको या अपने होने वाले इन फ्यूचर जो है समधन को, मोमिन की सास को, या कुकिंग शबाना को, या सदफ बाजी को, या फिर अपनी बेटी की नंदों को यानी कि गुड़िया और अंबर,
کسی کو ڈیگریڈ کرے. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. ایسا وہ لیڈیز بھی نہیں کرتی جن میں آپس میں انبن ہوتی ہے. آن اسکرین آ کے کوئی نہیں کرتا. یہاں ہوا کیا, معطر کو بنانا تھا کانٹینٹ. ظاہر ہے وہ اگر ان کو اپنا ایک انکم کا سورس ہے تو وہ تو ظاہر کریں گے, ٹھیک ہے. اب اس سورس آف ریونیو میں ان کو یہ یاد نہیں رہا کہ ہم اینولپ کھول رہے ہیں سب کے سامنے اور یہ نہیں کرنا چاہیے. مگر اس وقت جب کانٹینٹ بن رہا تھا, اور کانٹینٹ تو چھوڑ دیں, سب سے بڑا ان کے چہروں پہ جو خوشی تھی, ظاہر ہے ایک دن پہلے انگیجمنٹ ہوئی تھی اور جسٹ انگیجمنٹ کے بعد کا وہ نیکسٹ ڈے تھا. تو یہاں پر اسی خوشی میں یہ بھول گئے اور انہوں نے جیسے جنرل گھر میں کانورسیشن ہوتی ہے اینولپس کے بارے میں, کیونکہ یہ ان کے اماؤنٹ بھی لکھ رہے تھے کہ ریٹرن میں ہم دیں گے, ٹھیک ہے. اسی کو انہوں نے جو ہے اپلوڈ ویڈیو جو ہے انہوں نے کیپچر کی پوری اور اسی کو اپلوڈ کر دیا بغیر ایڈٹ کیے ہوئے. تو یہ غلطی ہوئی ہے کہ انہوں نے ایڈٹ نہیں کیا, انہوں نے ایک دفعہ ویڈیو کو دیکھا نہیں اپلوڈ کرنے سے پہلے. پھر کیا تھا, وہ بڑے جنرل بات کر رہے تھے, انہوں نے کتنے دیے, انہوں نے کتنے پیسے دیے. اب یہاں پہ میں کہتی ہوں مے بی پاسبل معطر کی نظر میں 500 بھی اگر ملے ہیں تو زیادہ ہے, 1000 بھی ملے ہیں تو زیادہ ہے, 5000 تو خیر ہے ہی زیادہ. تو انہوں نے اس نظر سے نہیں دیکھا وہ اماؤنٹ, کیونکہ یہاں پہ معطر نے کہا کہ منتہا کے تو اتنے مزے آ گئے پھر بھی ہمیں ٹریٹ نہیں دے رہی. تو اٹس مین کہ سارا جو پیسہ ہے وہ منتہا کو دیا گیا. ظاہر ہے اس کی انگیجمنٹ تھی. اب ڈپینڈ کرتا ہے اولاد پر کہ اولاد جب دیکھتی ہے یار ہماری ماں نے تو پہلے اتنا ایکسپینڈیچر کیا ہے تو یہ ان کو دیں گے کریڈٹ ہم, اور جو گفٹ وغیرہ ہے وہ لڑکی لے لے گی. جیسے نارملی میں نے دیکھا ہے ہوتا ہے ایسا نا, باقی ان پہ ڈپینڈ کرتا ہے. لیکن اس میں ہم کسی طریقے سے بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو ہے معطر نے یہ کام انٹینشنلی کیا ہے. دیکھیں ایک جو سین کیپچر ہوا وہ سب کے سامنے آیا تو ہوتا ہے رزلٹ اس کا یہی ہوتا ہے کہ لوگ ایک دم بولتے ہیں یار اس نے ڈیگریڈ کیا ہے, اس نے یہ کیپچر کر لیا, اس نے یہ ویڈیو بنا لی. لیکن بعد میں جب انسان ایک ود دا پیسج آف ٹائم وہ کول مائنڈ ہوتا ہے, وہ سوچتا ہے کہ یار اس کی پرسنالٹی کیسی ہے, یہ دیکھو کہ کبھی اس نے ایسا کیا ہے, کبھی اس نے کسی کو ٹیز کیا ہے, کبھی اس نے ریٹرن بیک دیا ہے, نیگیٹو نہیں دیا. پھر ایسا تو آپ دیکھیں امبر کی بھی شادی میں نہیں ہوا, گڑیا کی بھی مختلف یہ برتھ ڈیز وغیرہ ہوئی ہیں, انہوں نے اینولپ شاید دکھائے تھے یا پیسے دکھائے تھے لیکن نام نہیں مینشن کیا تھا کسی کا, اوور آل دکھا دیا ہوگا کیش جو ملا تھا. تو یہاں پہ کیا ہوا کہ یہ یوز ٹو نہیں تھی, ان کو نہیں پتا تھا کہ کیمرے سے ویڈیو کیسے بنانی ہے. اور کیونکہ ظاہر ہے معطر جو زیادہ تر ولاگنگ کرتی ہے وہ اپنے وہیں کرتی ہے سسرال میں, یا پھر وہ مارکیٹ چلی جاتی ہے, ہوٹل چلی جاتی ہے کھانا وانا کھانے کا بھی. یہاں پر ویڈیو ظاہر سی بات ہے یا تو منتہا بنا رہی ہوگی, تو اس وجہ سے جب انہوں نے فوراً ویوز کے لیے اس کو اپلوڈ کیا تو اس میں آ گیا یہ ایرر. اور یہ ان کی فیملی کی ایک لڑکی سے پہلے بھی یہ ایرر ہوا تھا, تو وہ بیچاری بہت زیادہ جو ہے ڈیگریڈ ہوئی تھی, اور جو ہے وہ بھی اسی میں ہوا تھا کہ جلدی سے اپلوڈ کر دو بغیر دیکھے کہ ہم نے کیا کیا اس میں. یہاں پر تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے سینیریو, یہاں پہ سمجھا نہیں گیا, یہاں پہ بات کو امپورٹنس نہیں دی گئی کہ یہ کتنی پرسنلی ہو سکتی ہے بات, اور جو ہے اس میں کتنا زیادہ جو ہے بعد میں سیریس ہو سکتا ہے. تو فرینڈ یہاں پہ میں یہی کہوں گی کہ جو بھی لوگ اب اس پہ ڈسکس کر رہے ہیں تو پلیز اس کو بڑا جو ہے کول مائنڈ ہو کے سوچیں, کیونکہ اگر ہم اس میں جسٹ اسی کو بلیم دیں گے تو کہیں یہ چیز ایک الزام, ایک جو ہے کسی پہ بہتان یا کسی کی لائف کو بلا وجہ بغیر کچھ کیے ان انٹینشنلی اس سے ہوا ہے, اس کے رزلٹ میں اس کو کہیں مشکل فیس نہ کرنی پڑ جائے. ٹھیک ہے, سب کے ساتھ ہو سکتا ہے ایسا. اور لاسٹ میں کہوں گی, اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.